मिलिए गाड़ियां खरीदने और बेचने वाली खातून कार डीलर साले हसन से। साले हसन गाड़ियों के काम से माहाना कितना कमा लेती है और इन्होंने ये काम करना ही क्यों पसंद किया। जो लोगों का रिस्पॉन्स है कस्टमर्स का, दैट इज अमेजिंग। मुझे ड्यू डिलिजेंस के साथ सब सुनते हैं, मेरी बात को वेटेज देते हैं। ये बताएं कि क्वालिफिकेशंस क्या है आपकी? मैंने एमफिल इंग्लिश लिटरेचर किया हुआ है और एक और एमफिल इंग्लिश लिटरेचर कर रही हूँ। एमफिल इंग्लिश लिटरेचर करने के बाद कार डीलर बन गई, टीचिंग की तरफ क्यों नहीं गई? मैं टीचर भी हूँ। मैं देखिए, उस्ताद जो एक दफ़ा उस्ताद होता है वो हमेशा उस्ताद रहता है। मैं हूँ टीचर, रही हूँ, और अभी भी कोई मेरे स्टूडेंट्स हो गए, वो सीनियर हो गए हैं, अभी काफ़ी कोई हेल्प लेने के लिए आता है तो मैं ज़रूर करती हूँ, और मुझे शौक़ भी है पढ़ाने का। तो ऐसी बात नहीं है कि मैं टीचर नहीं बनी, लेकिन देखें, ये एक मैं अपने फादर को फॉलो करती हूँ। मैंने उनको फॉलो किया, मेरी एस्पायरेशंस थी, एक ख्वाब था कि मैं अपने बाप की तरह बनूं, क्योंकि मेरे भाई हैं, मैंने लड़कियों वाली कभी वो खेल खिडार किया नहीं। तो हमेशा आई यूज़ टू लुक अप टू माई फादर, प्लस मेरी मदर भी, बल्कि मेरी मदर भी टीचर थी, तो फॉलो तो किया है। बट ये एक अपॉर्चुनिटी मेरे फादर ने मुझे दी, कंपनी वाले वर नाइस इनफ कि उन्होंने भी मुझे ये अपॉर्चुनिटी दी, तो एक मौका मिला तो मैंने झट से पकड़ लिया, एंड नाउ आई एम गोइंग अबाउट इट। मेरा एक कह लेना ख्वाब है, ख्वाब सच्चा हो जाए तो फिर आप पूरी स्ट्रगल करते हैं उसको पूरा करने के लिए। टीचिंग कितना टाइम की है? टीचिंग मैंने 6-7 साल की है। इस फील्ड में आए कितना टाइम हो चुका है? 2 साल। कौन सा जो एक्सपीरियंस था ज़्यादा अच्छा रहा है, टीचिंग वाला या ये वाला? देखिए, दोनों बेस्ट हैं। जो टीचिंग है ना, उसमें बच्चे को पढ़ाना, उसकी एक निगहदाश्त होती है, उसके सामने आप जो उसको पढ़ा रहे हैं उसके अंदर एक डेवलपमेंट देखते हैं, वो एक बड़ी फुलफिलिंग टीचर के लिए एक बड़ी फुलफिलिंग फीलिंग होती है। गाड़ियों का ये वहाँ पर लेकिन ये कि एनवायरनमेंट बड़ी इनक्लोज्ड होती है, इतना एक्सपोजर नहीं होता, बच्चों तक हैं, आप लड़कों को लड़कियों को मैक्सिमम पढ़ा रहे हैं। मैंने यूनिवर्सिटी लेवल तक पढ़ाया है। जहाँ तक गाड़ियों के बिज़नेस का है, यहाँ पर इंटरेक्शन आप देखिए मेरा ख़वातीन से बहुत मिनिमम है और मैक्सिमम बंदों के साथ है। तो मेरा एक जो व्यू है ना लाइफ का, वो काफ़ी ब्रॉड हो गया। मुझे समझ आने शुरू हो गई कि मियाँ जब थका हुआ घर आता है ना, तो वो क्यों कहता है आधा घंटा मुझसे बात ना करो, मुझे घर आती शिकायतें ना लगाया करो। तो एक ब्रॉडर व्यू आ गया मेरे दिमाग में कि एक बड़ी पिक्चर आ गई कि अपने लाइफ को चलाना और ब्रेड अर्निंग कितनी डिफ़िकल्ट चीज़ है। एट द सेम टाइम औरत होने के नाते मुझे डिटेल्स में जाने की आदत है, तो बिज़नेस को चलाना डिटेल्स के अंदर जाकर, ये भी एक आर्ट फॉर्म समझ लें कि मेरा एक्सपोजर बहुत बढ़ गया इधर आने के बाद। तो मैं दोनों को इक्वेट नहीं कर सकती, वो एक और चीज़ है, उसकी एक और इम्पॉर्टेंस है। देखें, आपकी नेशन जो है, आप उसको पढ़ा रहे हैं, लिखा रहे हैं, बच्चे जो हैं कुछ बनेंगे, आप एक हिस्सा है उनकी ज़िंदगी का, वो भी एक बहुत बड़ी अचीवमेंट है, वो कोई छोटी बात नहीं है। यहाँ पर यह है कि एक प्रोडक्ट है, उस प्रोडक्ट के थ्रू हम लोगों को सर्विसेज दे रहे हैं, और साउथ पंजाब में आकर जो हमारी सर्विसेज हैं वो टोटली बाकी लोगों से डिफरेंट है। हम यहाँ जॉब, मेरी नीयत है हमने जॉब क्रिएट करनी है, इस पूरे इलाके को हमने उठाना है, कुछ डिफरेंट किस्म की फैसिलिटीज़ देनी है, ताकि सर्विसेज ऐसी मिलें कि जो लोग लाहौर में हैं, अपर पंजाब में हैं, इस्लामाबाद में, कैपिटल से आते हैं, तो वो ये फील ना करें कि यहाँ पर वो फैसिलिटीज़ नहीं है। आई वांट टू गिव ऑल ऑफ दोज फैसिलिटीज़ अपने लोगों को। कहते हैं कि मर्द से उसकी तनख्वाह और औरत से उसकी उम्र नहीं पूछनी चाहिए, तो आप माहाना कितना कमा लेती हैं? हम आपकी उम्र नहीं पूछते। देखिए, अगर आप मेरी उम्र पूछ भी लें तो आज मैं जो कुछ भी हूँ अपनी इस उम्र की ही वजह से। तो हमें पता है कि आप 17 की हो। नहीं नहीं नहीं, बिल्कुल भी नहीं। इसको आप डबल कर ले और डबल से भी थोड़ा सा और ऐड कर ले, काफ़ी अच्छी उम्र है मेरी। बट तनख्वाह का इस तरह की तनख्वाह तो है नहीं, ये बिज़नेस है। जब अभी ये रिसेशन आया है इकोनॉमिक, पाकिस्तान में पॉलिटिकल अनरेस्ट है और ये सब प्रॉब्लम्स हैं, इससे पहले तो बहुत अच्छा सिस्टम जा रहा था, हमने काफ़ी अच्छा कमाया है, लेकिन जैसे ही ये रिसेशन आई है तो एकदम से बिज़नेस डाउन किया है। बट स्टिल मुझे ये है कि प्रोडक्ट हमारी अच्छी है तो टिक टुक चलती रहती है, हम सर्वाइव कर रहे हैं अल्हम्दुलिल्लाह। फील्ड में आने के बाद किन किन मुश्किलात का सामना करना पड़ा है एज ए फीमेल? देखें, काफ़ी सारी मुश्किलात हैं। आपको पता है कि बहुत सारे ऐसे इदारे हैं जिनके साथ टैकल करना ज़रा डिफ़िकल्ट है, क्योंकि हम लोग, आपको पता तो है कि स्ट्रेट तरीके से तो कोई भी नहीं चलता। एक्सेसिव फरमाइशें होती हैं, सब लोगों की एक्सपेक्टेशंस होती हैं, तो वो मेरे लिए एज अ फ़ीमेल लोगों का स्ट्रेट अप मेरे ऊपर आकर कहना कि हमें फ़लानी चीज़ आपसे चाहिए, और उनका ये एक्सपेक्टेशंस जो हैं वो पूरी नहीं हो सकी, तो मुझे काम में बहुत मराहिल में प्रॉब्लम्स आती हैं, स्पेशली जो डिपार्टमेंटल वाइज अगर आप चलते हैं कि बाहर हमारे जो सिविल इदारे हैं सारे। अदर देन दैट, जो लोगों का रिस्पॉन्स है कस्टमर्स का, दैट इज़ अमेजिंग।
کچھ لوگ ہاں نئی کمپنی ہے ان کو کچھ سمجھانا پڑتا ہے, کچھ لوگ نالا بھی ہیں جن سے میں ادھر بیٹھ کے معذرت بھی کرتی ہوں, لیکن کچھ لوگ خوش بھی بہت ہیں جن کے پاس پروڈکٹ ہے وہ یوز کریں. تو ہر قسم کے لوگوں سے مل رہے ہیں. اوور آل ساؤتھ پنجاب سے مجھے بہت اچھا رسپانس آیا ہے, ہمارے لوگوں نے مجھے بہت سپورٹ کیا ہے, آپ بھی ادھر بیٹھے ہوئے ہیں تو یہ ایک سپورٹ کا جیسچر ہے آپ سب لوگوں کی طرف سے, تو آئی ایم ریئلی تھینکفل سب کے لیے. ہمارا اسٹرائکی کلچر ہے, تو یہاں پہ لڑکی اس طرح بزنس کر رہی ہے, جاب کر رہی ہے, تو ایک بالکل منفرد چیز ہو جاتی ہے. تو کبھی کوئی اسٹرائکی بندہ آیا ہو یا ویسے کوئی بھی آیا ہو, ایسا واقعہ جو آج بھی یاد ہو, کیا ریئیکشن تھا؟ شروع میں آئی تھی تو ایک گاؤں کے سرپنچ تھے, وہی اس طرح آئے, پہلے گاڑی شاڑی بک کرا کر گئے, تو انیشیل گاڑیاں تھیں وہ ہفتہ ڈیڑھ لیٹ ہوئی تھیں. تو اس میں یہ ہے کہ وہ جب آئے تو غصے میں تھے, ایک دو دفعہ انہوں نے پیچھا, انہوں نے کہا کہ بھئی یہ نئی کمپنی ہے, کیوں یہ اس طرح کریں. وہ کافی سارے اپنے گاؤں کے لوگوں کو لے کر آ گئے پریشر ڈالنے کے لیے. جب انہوں نے کہا کہ بلواؤ یہ کس کا ہے, بلواؤ ملواؤ, تو باہر جو میرے لڑکے تھے انہوں نے کہا جی اندر جائیں, میڈم بیٹھی ہیں. پہلے تو وہ تھوڑے رکے کیونکہ وہ ایک پہلے ہال تھا ہمارے پاس خالی, تو آواز گونج رہی تھی, میں سن تو رہی تھی, لیکن وہ نا آرام سے بڑے جھجک کے انہوں نے جب وہ کھولا نا دروازہ, تو وہ ان کو اپنی آنکھوں پر یقین نہیں آ رہا تھا. اچانک سے کہتے ہیں دھاڑو کہہ کر وہ پیچھے ہو گئے دروازے سے, اینڈ دین ہی ٹک 10 سیکنڈس کہ وہ واپس اندر آئے. پھر وہ بیٹا بیٹا کر کے انہوں نے بات کی, بٹ مجھے ان کے وہ ایکسپریشن جو ہے نا فیس کا, وہ کبھی نہیں بھولتا. تو سچی بات بتاؤں کہ شروع میں لوگ پریشان بھی ہو جاتے تھے, کچھ ایک دم سے ایکسائٹیڈ بھی ہو جاتے تھے, کچھ حیران ہو جاتے تھے, لیکن یہ ہے کہ اوور آل جو ہے نا ایک بہت اچھا مجھے رسپانس ملا ہے. لوگوں نے اس چیز کو ایکسیپٹنس ہے یہاں کے لوگوں میں, ایسا نہیں ہے کہ ایک دم سے ریپلسو ہو جائے, نہیں, ایکسیپٹنس ہے لوگوں میں اور بہت اچھے طریقے سے ویلکم جیسچر دے رہے ہیں. مشکلات کا تو آپ نے بتا دیا ہے. ایز اے فیمیل کون کون سے بینیفٹ ہوتے ہیں جو فیلڈ میں آنے کے بعد ملتے ہیں؟ دیکھیں جی بینیفٹس تو بہت سارے ہیں. یہ تو اب یونیورسٹی میں ہم جب پڑھا کرتے تھے تو ہمارے کلاس فیلوز کہتے تھے لڑکیوں کو بڑے نمبر مل جاتے ہیں, لڑکیوں سے کوئی پوچھتا نہیں ہے, ہمیں کوئی نمبر دیتا نہیں ہے. تو میں یہ ریئلائز کرتی ہوں, دیکھیں ہماری سوسائٹی میں نا ایک رسپیکٹ کا عنصر ہے عورت کے لیے. اب جب ہم سارے بورڈ میٹنگس میں کمپنی میں بھی بیٹھے ہوتے ہیں تو کبھی بھی کوئی ایسا نہیں ہوا کہ میری بات پر کسی نے روڈ کامنٹ دیا ہو, یا کبھی بھی ایسا نہیں ہوا کہ میری بات کسی نے ایسی برش اوے کر دی ہو کہ یہ تو بس ایسے ہی بول رہی ہے. نو, مجھے ڈیو ڈیلیجنس کے ساتھ سب سنتے ہیں, میری بات کو ویٹیج دیتے ہیں, مجھے عزت دیتے ہیں, مجھے جگہ دیکھتے ہیں, بیٹھنے کی پہلے ہوتی ہے. تو مجھے بہت کمپنی کی طرف سے بھی اس میں فائدہ ہوا ہے, ان دا سینس کہ وہ رسپیکٹ آؤٹ آف رسپیکٹ, کام پر نہیں, کام پر آپ کو پتہ ٹارگیٹس ہیں اسی طرح ہم نے چلنا ہے, بٹ یہ ہے کہ انہوں نے بھی بہت کیا. اور لوگ بھی آ کر جو ہے نا اگر غصے میں ہو تو ذرا دھیمے ہو جاتے ہیں, ذرا رسپیکٹ کرتے ہیں اور بات آرام سے سن لیتے ہیں. میم شادی ہو چکی ہے؟ بالکل ہو چکی ہے الحمدللہ, میرے بڑے بڑے بچے. ماشاء اللہ, بچوں کو اور بزنس کو کیسے مینیج کریں؟ کوئی اتنا زیادہ مشکل نہیں ہے اس کو مینیج کرنا, ٹائم کو آپ نے مینیج ہی کرنا ہوتا ہے. تو اس میں یہ ہے کہ صبح بچوں کو چھوڑنا لینا میری ڈیوٹی ہوتی ہے, لنچ ٹائم پر ان کو لے لیتی ہوں, واپس لے آتی ہوں, اور پھر یہیں رہتے ہیں میرے پاس شام تک, ہم لوگ پڑھتے ہیں, وہ پڑھاتی ہوں ان کو, اور کام بھی اپنا ساتھ ساتھ دیکھتی ہوں, اور پھر گھر جاتے ہیں ساتھ چلے جاتے ہیں. تو اتنا پرابلم نہیں ہے اس کو مینیج کرنا. فیمیل جو فیلڈ میں آنا چاہتی ہیں انہیں کیا ٹپس دینا چاہیں گی کہ اس طرح آپ کامیاب ہو سکتی ہیں, اور جو سوسائٹی میں بہت ساری مشکلات ہوتی ہیں ان سے ٹیکل کر سکتی ہیں؟ سب سے پہلے آپ اپنے ذہن میں یہ بات رکھیں کہ دیکھیں اگر حضرت خدیجہ اس زمانے میں اتنی بڑی تاجر ہو سکتی ہیں نا, تو اس زمانے میں ہمارے لیے کوئی بھی کام کرنا اتنا پرابلم نہیں ہے. نمبر 1. نمبر 2, آپ نیت یہ رکھیں کہ آپ جو بھی کام کر رہی ہیں وہ ان دا سروس آف اللہ کر رہی ہیں, ٹھیک ہے. اس میں آپ نے کہیں نہ کہیں کنیکشن اللہ کے انسانوں کے لیے بہتری ڈالنی ہے. نیت اپنی صاف رکھیں, ٹھیک ہے. تیسری بات یہ ہے کہ اگر آپ بار بار دیکھیں جو کامیابی ہے نا, اس کے ایک کامیابی کے پیچھے 1000 فیلیئرز ہوتے ہیں. آپ نے اس سے ڈرنا نہیں ہے, اس سے گھبرانا نہیں ہے. آپ 10 دفعہ گریں گی, آپ کو لوگ بھی کہیں گے تم نہیں کر سکتی, لیکن اپنا یقین یہ پختہ رکھنا ہے کہ جب آپ نے اپنے رزق کے ساتھ اللہ کی مخلوق کا رزق جوڑ لیا تو آپ کا رزق کبھی بھی ایسا نہیں ہو سکتا کہ آپ کو وہاں سے رزق نہ ملے. آپ کو وہاں سے رزق ملے گا, یہ اللہ کا وعدہ ہے, یہ میں بات نہیں کر رہی, ٹھیک ہو گیا. چوتھی چیز فائنل یہ ہے کہ آپ نے ہار نہیں ماننی. آپ کو کوئی کچھ بھی کہتا رہے, اگر آپ کے دل کی خواہش ہے, آپ وہ کام کرنا چاہتی ہیں, آپ کی نیت بھی ٹھیک ہے, تو اللہ تعالیٰ ایسے سرکمسٹانسز بنا دے گا کہ آپ کو سپورٹ بھی آ جائے گی. الٹیمیٹلی ٹائم سے گھبرانا نہیں ہے, سپورٹ آپ کو آئے گی, اپنے ٹائم سے آئے گی, اور وہ بہترین ٹائم ہوگا جب وہ آئے گی. تو آپ نے کبھی بھی جو ہے نا ہوپ لیس نہیں ہونا, آپ نے لگے رہنا ہے, اور انشاءاللہ اللہ تعالیٰ سب کو کامیابی عطا فرمائے.